बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शादाब स्पीक्स के साथ मैं हूं शादाब रियाज। और दोस्तों, दो अहम डेवलपमेंट्स हैं आज। एक तो जैसा कल हमने बात की थी कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब ने कह दिया था कि ये बादी नज़र में फैसला गलत है। उसी की मजीद डेवलपमेंट हुई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। क्या सूरत हाल हुई आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, फिर सुप्रीम कोर्ट इंतज़ार करती रही और एंड वहाँ पर क्या हुआ, ये आपको मैं तफसील से बताऊंगा। इसके अलावा सदर पाकिस्तान जनाब आरिफ अलवी साहब की जानिब से खत लिखा गया था जो इलेक्शन कमीशन को, और मुलाकात के लिए उन्होंने कहा था कि आप आज कल में मुझसे मुलाकात करें और इलेक्शन की तारीख का फैसला किया जा सके। उस पर भी इलेक्शन कमीशन की तरफ से जवाब दे दिया गया है, और वो जो कहते हैं ना कि जवाब ही दे दिया गया, तो जवाब दे दिया गया। दोनों पे तफसील से बात करेंगे और अंदर की बात आपसे शेयर करूंगा। लेकिन आपने अगर अभी तक मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको अपडेट्स मिलती रहें। तो जनाब, सबसे पहले हम बात करते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं इमरान खान साहब, उनकी तोशा खाना में केस में सजा की मुअत्तली का जो मामला है उस पर समाअत हुई। और दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट का बेंच भी इंतजार करता रहा चीफ जस्टिस साहब की सरबराही में, और उनका कहना यह था कि पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट फैसला करे, उसके बाद फिर हम इसको देखेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो फैसला करना था वो तो अभी कल पे चली गई है तारीख, और इमरान खान साहब को क्योंकि सुप्रीम कोर्ट पहले ही ये करार दे चुकी है कि सुने बगैर जो है वो उनको इस पर फैसला दिया गया है। अदालतों में क्या हो रहा है कुछ समझ नहीं आ रही, क्या मामलात हो रहे हैं, कौन किसको क्या करना चाह रहा है। लेकिन सूरत हाल इस वक्त ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जब आज केस की समाअत हुई तो उसमें इलेक्शन कमीशन के वकील भी थे, फिर लतीफ खोसा साहब वहाँ मौजूद थे, सीनियर कानूनदान है वो इमरान खान साहब की तरफ से पेश हुए थे, और काफ़ी गर्मा गर्म दलाइल जो है वो हुए चेयरमैन की जानिब से। जो ट्रायल कोर्ट की सजा मुअत्तल करने की जो है वो खोसा साहब ने इस्तदा की थी। फिर उन्होंने कहा कि चेयरमैन पीटीआई को गवाह पेश करने की इजाज़त ही नहीं दी गई, और फिर उसके अलावा उन्होंने कहा कि बड़ी जल्दी में फैसला किया, हक दिफा तक नहीं दिया गया। जहां तक मुझे याद पड़ता है हक दिफा के मामले पर उनकी अपील भी सामने आई थी, जिसमें उन्होंने कहा था कि बार बार जो है वो हक दिफा उनका ख़त्म किया गया। बार बार इसमें अदालत ने उनको नोटिस किए, तलब किया और बुलाया, लेकिन खान साहब पेशी पर नहीं जाते थे, जिसके बाद ट्रायल कोर्ट ने उनका हक दिफा ख़त्म करके फैसला सुना दिया था। बहरहाल आज फिर शिकायत थी कि मजिस्ट्रेट साहब के पास जाना चाहिए था। लतीफ खोसा साहब ने कहा कि पहले ये मामला मजिस्ट्रेट साहब के पास जाता, वहां से सेशन अदालत आता, लेकिन क्योंकि वो बराह रास्त ही सेशन अदालत में आ गई, इसलिए खोसा साहब ने इसको गलत करार दिया। ट्रायल कोर्ट ने हुक्म दिया उससे। हाँ, अब वो एक बड़ा इंटरेस्टिंग सीन हुआ कोर्ट की प्रोसीडिंग के दौरान के लतीफ खोसा साहब कहते हैं कि कमरा अदालत में हब्स भी थी, बंदे ज्यादा हों तो जाहिर एसी भी काम करना छोड़ देते हैं। तो खोसा साहब ने कहा कि जो मजिस्ट्रेट साहब हैं उन्होंने आपके फैसले के साथ, फाजिल अदालत के फैसले के साथ वो सलूक किया जो शाहिद जट नमी कांस्टेबल ने अपने अफसरान के हवाले से कहा। तो जो शाहिद कांस्टेबल ने जो बातें की थी वो आप वो सोच लें, और यकीनन जितनी वो वीडियो वायरल हुई थी तो यकीनन बहुत से दोस्तों की नज़र से गुजरी होगी। तो अब वो ये कहना चाह रहे हैं खोसा साहब के उन्होंने फाजिल अदालत जो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट है उनके साथ वो सलूक किया जो शाहिद जट ने अपने अफसरान के साथ किया था। बहरहाल अब मामला क्योंकि संजीदा है, इसमें शाहिद जट साहब की भी मिसाल दे दी गई। खोसा साहब बड़े कानूनदान हैं, वो कुछ भी कर सकते हैं। फिर आते हैं जस्टिस आमिर फारूक साहब जो है, उन्होंने आज अदालत में अपनी समाअत की, और बेंच था 2 रुकनी सुप्रीम कोर्ट तोशाखाना केस की समाअत आइंदा हफ्ते तक। अच्छा, अब आज भी जब उन्होंने समाअत की जस्टिस आमिर फारूक साहब ने, तो ये एक तो जरा अच्छा हुआ कि उन्होंने बजाय इसके कि वो घबरा के फौरी तौर पर फैसला दे देते कि अब तो सुप्रीम कोर्ट वाज़े तौर पर अपना माइंड दे चुकी है, सबसे बड़ी अदालत ये कह चुकी है कि इमरान खान साहब के जो केस में उनको सुना नहीं गया, बादी नज़र में बेशुमार गलतियाँ, तो उन्होंने शुक्र है इस चीज़ का, जस्टिस आमिर कियानी साहब ने कोई बज़ाहिर अभी तक कोई प्रेशर नहीं लिया उन्होंने, और आज बजाय इसके कि फैसला करते
انہوں نے کل 11:30 بجے تک کا ٹائم دے دیا۔ دوسری طرف یہ بینچ جو سپریم کورٹ میں انتظار کر رہا تھا، انہوں نے بھی جب دیکھا کہ معاملات آج جلدی کلیئر نہیں ہوں گے تو جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب نے لاہور آنا تھا کام کے لیے، اپنے کسی پرسنل اس میں ہوگا، تو وہ بھی کورٹ سے یعنی کہ چیمبر سے نکل کے لاہور روانہ ہو گئے، جس کے بعد اب یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر کل 11:30 بجے کی سماعت کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ کوئی فیصلہ صادر کر بھی دیتی ہے تو اس پر اب نیکسٹ ویک میں سپریم کورٹ اس پر سماعت کرے گی۔ یہ تو تھی دوستو اپڈیٹ آج جو سپریم کورٹ اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں عمران خان کی سزا معطلی سے متعلق معاملہ چل رہا تھا۔ تو اب بات کرتے ہیں کچھ الیکشن کمیشن کی جانب سے جو جواب دیا گیا ہے، کیونکہ صدر پاکستان نے سوال کیا تھا جس کا انہوں نے جواب دے دیا ہے۔ سوال یہ تھا کہ الیکشن کمیشن چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ صاحب ملاقات کریں ان سے، صدر مملکت سے، اور پھر اس کے بعد فیصلہ کیا جائے کہ الیکشن کی تاریخ کیا ہوگی۔ اور الیکشن کی تاریخ کیا ہوگی، الیکشن جس پر آج ان کا جواب تھا، الیکشن کمیشن کے اجلاس بھی ہوا، اس کے بعد جواب یہ دیا گیا، خط کا جواب خط سے دیا گیا، کہا گیا کہ اگر تو آرٹیکل 57 کے تحت اسمبلیاں ٹوٹی ہیں تو آئین میں ایسی کوئی گنجائش نہیں ہے کہ صدر مملکت سے مشاورت کی جائے۔ اگر 58(2)B جو کہ زرداری صاحب نے ختم کر دی تھی، اگر 58(2)B کے تحت اسمبلیاں توڑی گئی ہوتی تو پھر یقیناً صدر صاحب اس میں تاریخ دے سکتے تھے۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے ایک مختصر خط میں آئین کا ایک نقطہ واضح کر دیا گیا جس میں بالکل کلیئرلی بتا دیا گیا کہ یہ اختیار صدر مملکت کو نہیں ہے، یہ ٹوٹلی ایک خود مختار ادارہ ہے الیکشن کمیشن، یہ اس کا اختیار ہے کہ وہ اس کو کرے، معاملات کو وہ اس کی تاریخ دے۔ اچھا چلیں، یہ تو اب جواب بھی ہو گیا، سوال بھی ہو گیا، لیکن کچھ دیر پہلے تحریک انصاف کے کچھ لوگوں نے شیئر کیا، انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن جو صدر مملکت جو ہیں ان کی جانب سے تاریخ کا اعلان کر دیا گیا ہے، اور وہ تاریخ انہوں نے نومبر کی 12 دی ہے 2023 کے اس تاریخ کو الیکشن ہوں گے۔ اب لگ رہا ہے کہ اس سچویشن کے اندر جو 22 نومبر کو انتخابات ہوں گے اس میں الیکشن کمشنر بھی جو ہے صدر مملکت ہوں گے، اور پھر کھڑے بھی سچے تحریک انصاف کے لوگ ہوں گے اور خود ہی ووٹ ڈالیں گے اور خود ہی جیت جائیں گے، کیونکہ جب ایک نقطہ واضح کر دیا الیکشن کمیشن نے کہ صدر مملکت کو یہ اختیار نہیں ہے تو پھر یہ تو ایک آئین کے ساتھ یا قوم کے ساتھ مذاق کرنے والی بات ہو گئی کہ پی ٹی آئی کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ صدر مملکت نے تاریخ دے دی ہے، جبکہ صدر مملکت کا دور دور تک کوئی اختیار نہیں ہے۔ دوستو، پاکستان کی صورتحال اس وقت یہ ہے کہ کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ معاملات کیا ہو رہے ہیں، پاورفل کون ہے، اقتدار میں کون ہے، ملک کے معاملات کون چلا رہا ہے، لیکن میرے آپ کے مسائل وہاں کے وہاں کھڑے ہیں، بلکہ بڑھتے جا رہے ہیں، کیونکہ پیٹرول کی قیمتوں میں مزید اضافہ کیا جا رہا ہے، جبکہ بجلی کی قیمتوں میں ایک مرتبہ پھر اضافہ کر دیا گیا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اور آخر میں پھر ایک دفعہ ریکویسٹ کروں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو دبا دیں۔ شاداب ریاض کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔